अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा में आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाक़िर। नाज़रीन, 34 दिनों से कश्मीर में कर्फ्यू और हड़ताल का सिलसिला जारी है। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे। 59 अफराद इस दरमियान जाँ बाख हुए हैं। 6000 के करीब अफराद जख्मी बताए जाते हैं। 150 से ज़ायद अफराद पायलट गनों के छर्रों से अपनी बीनाई से महरूम हो चुके हैं। जहां इस कदर जानी नुकसान हुआ है और हजारों अफराद जख्मी हैं, तो वहीं मुकम्मल बंद और हड़तालों के नतीजे में कश्मीर में निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम नहीं बल्कि रुक गई है, थम गई है। क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या जवान, क्या औरतें, सभी एक सदमे से दो चार हैं, क्योंकि फिर एक मरतबा कश्मीर जल उठा है। तक़सीम हिंद के बाद से ताहाल अगर कश्मीर के हालात का जायजा लिया जाए तो आज जो कश्मीर के हालात हम देख रहे हैं, ये हालात कश्मीरियों के लिए शायद कुछ नए नहीं हैं। लाखों अफराद की जानें जा चुकी हैं। गोया जन्नत नशा अर्ज़ कश्मीर दर हकीकत कई दहाइयों से अपनी खामोश तबाही को हर चंद बरसों में यूं ही बयान करती है। हर बार जब भी कश्मीर जल उठता है तो फिर कुछ वक्त के लिए इस पर बात होती है और मसले के हल के लिए मुख्तलिफ गोशों से बयानात और चंद एक इक़दामात भी सामने आते हैं, लेकिन ये सभी आर्जी और गैर संजीदा ही साबित अब तक हुए हैं। फिर एक मरतबा कश्मीर से मुताल्लिक़ दिल्ली से लेकर श्रीनगर तक बहुत सी बातें और कश्मीरियों से मुताल्लिक़ फिक्रमंदी जाहिर की जा रही है और 12 अगस्त को मरकज का कुल जमाती इजलास से इनेकाद से इत्तेफाक भी हुआ है, ऐलान भी हुआ है। यहाँ हमारा बुनियादी सवाल यही होगा कि क्या इस तरह का इजलास कश्मीर में दायमी अमन के लिए एक संजीदा पेशरफ्त साबित होगा या इसको समझा जा सकता है, या फिर वही माजी की दास्तां को सियासतदां दोहराएंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सियासी तजिया निगार सैयद सजादुल हसनैन साहब। मैं सैयद साहब का स्टूडियो में इस्तेमाल करता हूँ। नाज़रीन, सैयद साहब के अलावा इस प्रोग्राम में फोन लाइन के जरिए शामिल होंगे, कश्मीर से जुड़ेंगे CPIM के रियासती जम्मू कश्मीर के रियासती जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद यूसुफ तारेगामी साहब भी। इससे कबल अहम तफसीलात कश्मीर से जुड़ी हुई ताज़ा सूरत हाल क्या है, ये जायजा लेते हैं। इसके बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। कश्मीर में 34वें रोज भी कर्फ्यू, हड़ताल और एहतजाजी मुजाहरों का एक ना थमने वाला सिलसिला जारी है। इसी दौरान हुर्रियत ग्रुपों ने हड़ताल को 12 अगस्त से बढ़ाकर 18 अगस्त तक कर देने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि वादी कश्मीर के तमाम अजला के टाउन्स और हसास समझे जाने वाले इलाकों में कर्फ्यू हनूज बरकरार है, लेकिन जुमेरात के रोज हुर्रियत पसंदों की जानिब से श्रीनगर में ईदगाह चलो मार्च की कॉल के पेश नजर श्रीनगर के बशमोल वादी के इलाकों में मजीद चौकसी आज बरती गई। मरहूम हुर्रियत लीडर शेख अजीज 11 जुलाई 2008 को चलो मुजफ्फरनगर मार्च की सरकर्दगी अंजाम देते हुए सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई में जाँ बाख हो गए थे। इसी सिलसिले में आज हुर्रियत पसंदों ने चलो ईदगाह मार्च की कॉल दी थी। चुनांचे श्रीनगर में कब्रिस्तान शोहदा पहुंचने की कोशिश करने वाले किसी भी मार्च को नाकाम बनाने श्रीनगर के पुराना शहर की मुकम्मल नाकाबंदी कर दी गई थी। इस दौरान हुर्रियत कायद सैयद अली शाह गिलानी और मीर वाइज उमर फारूक को मार्च में हिस्सा लेने से रोकते हुए पुलिस ने अपनी तहवील में इन्हें ले लिया। ख्याल रहे दोनों कायदीन मुसलसल अपनी क़यामगाहों पर नजरबंद है, जबकि JKL सरबराह के बशमोल कई सरकर्दा हुर्रियत कायदीन या तो घरों पर नजरबंद हैं या फिर वो पुलिस तहवील में हैं। और कश्मीर की सूरत हाल पर गौर व खौस के लिए मोदी सरकार ने 12 अगस्त को कुल जमाती इजलास तलब किया है। इजलास में मसले कश्मीर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। साथ ही मोदी हुकूमत ने वाज़ेह किया है कि जम्मू कश्मीर में अमन की बरकरारी के लिए वाजपेयी की पॉलिसी पर अमल आवरी की जाएगी। वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने गुज़िश्ता रोज मुल्क के दोनों ऐवानों में हुकूमत पर दबाव जिस तरह से बनाया गया था वो कश्मीर की तरफ तवज्जो दे, शोरशज़दा हालात को कंट्रोल किया जाए और कश्मीर के हालात का जायजा लेने कुल जमाती वफद कश्मीर रवाना किया जाए, इस तरह की बात अपोजिशन कायदीन और जमातों की जानिब से की गई थी। ताहम तवील मुबाहिस के बाद वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने गुज़िश्ता रोज पार्लियामेंट से ऐलान किया कि 12 अगस्त को कुल जमाती इजलास होगा और जम्मू कश्मीर सरकार से मुशावरत के बाद कश्मीर के लिए पार्लिमानी वफद की रवानगी का भी फैसला लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि मसले के हल के लिए मरकज तमाम फरीक़ैन से बातचीत के लिए तैयार है। इस ऐलान के बाद हुब्बुल वतनी के नाम निहाद दावेदार और
سوال کر رہے ہیں کہ کیا مودی حکومت اب کشمیر کے علیحدگی پسندوں سے بات چیت کرے گی، کیونکہ 2003 میں واجپئی حکومت نے علیحدگی پسندوں سے بات چیت کی تھی۔ خیال رہے راجناتھ سنگھ نے وادی میں امن کو بگاڑنے کے لیے پاکستان کے ساتھ ساتھ علیحدگی پسند رہنماؤں کو بھی ذمہ دار قرار دیا ہے۔ اور دفتر وزارت خارجہ کے ترجمان وکاس سوروپ نے پریس بریفنگ میں کہا ہے کہ کشمیر میں حالات کو خراب کرنے میں پاکستان کا رول ہے۔ حالیہ دنوں مبینہ لشکر سے وابستہ پکڑے گئے عسکریت پسند بہادر علی کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ NIA کی جانب سے کی گئی تحقیقات میں یہ بات صاف ہو گئی ہے کہ عسکری تنظیم لشکر طیبہ اور پاکستانی فورسز نے کشمیر میں حالات کو خراب کرنے کے لیے منظم کردار ادا کیا ہے۔ Videos of Hafiz Saeed were repeatedly shown to, in fact, Bahadur Ali for his so-called shahadat. Bahadur Ali has also revealed how his Pakistani handlers gave him instructions to mix with the local people, create disturbances and attack police and security forces in India. His confession proves yet again that Lashkar-e-Toiba is sending its cadres in connivance with Pakistan security forces to fuel large-scale agitation in Kashmir. Pakistan now stands completely exposed. We have already taken up the matter bilaterally with Pakistan, including our offer to provide consular assistance access to this Pakistani terrorists. اور دوسری جانب پاکستان نے خود پر لگائے جانے والے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے ہندوستان پر الزام عائد کیا ہے کہ اس کی سرزمین سے پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ پاک وزارت خارجہ کے ترجمان نفیس زکریا نے اسلام آباد میں پریس بریفنگ دیتے ہوئے کشمیر کا بھی خصوصی ذکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی تنظیم اسلامی کانفرنس نے کشمیر میں بے قصوروں کی ہلاکتوں کی سخت مذمت کی ہے، جبکہ اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری نے کشمیر کی صورتحال کا نوٹ لیتے ہوئے ہلاکتوں اور ہزاروں افراد کے زخمی ہونے پر تشویش ظاہر کی ہے۔ انہوں نے امریکہ، چین اور دیگر ممالک کی جانب سے کشمیر کے حالات پر ظاہر کی جانے والی تشویش کا بھی اظہار کیا۔ واضح رہے مسئلہ کشمیر پر پاکستان ان دنوں شدت سے عالمی سطح پر اس کو اٹھا رہا ہے، لیکن ہندوستان کی جانب سے اس کی سخت مذمت کی جا رہی ہے اور ہندوستان کے اندرونی معاملات میں دخل نہ دینے کا پاکستان کو انتباہ بھی دیا جا رہا ہے۔ OIC and Secretary General OIC have condemned the brutal killings of innocent and defenseless Kashmiris in IOK. The UN Secretary General has taken note of the situation and regretted the loss of dozens of lives and the injuries to many others. The US State Department spokesperson has also expressed concern at the violence and loss of lives. Chinese Foreign Ministry expressed concern at the casualties and noted that Kashmir issue is left over from history. اور سابق IB سربراہ AS دولت نے کشمیر کی صورتحال پر اپنی تشویش ظاہر کی۔ ان کا کہنا تھا کہ جس قدر کشمیر میں حالات خراب ہوں گے اسی قدر پاکستان ان حالات سے فائدہ اٹھانا چاہے گا۔ دولت نے کشمیر میں امن کی بحالی کے لیے ریاستی اور مرکزی دونوں سرکاروں پر زور دیا کہ وہ کس طرح اس سنگین صورتحال کا حل نکالتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آخر کیوں کشمیری سڑکوں پر نکل رہے ہیں اور وہ کیوں حکومتوں سے ناراض ہیں۔ اس کے لیے ان سے بات چیت کرنی ہوگی۔ سے اوپر کہتے اندھے ہو گئے ہیں یہ پیلٹ گن سے، اور 3-4 ہزار بتایا جاتا ہے زخمی ہیں ہسپتالوں میں، تو حالات تو خراب ہے ہی نا، بڑی نازک سی استھتی ہے وہاں، اور اس کو دلی کو بھی دیکھنا چاہیے اور اسٹیٹ گورنمنٹ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ کیسے اس کو ڈیل کیا جائے۔ لڑکے تو لڑکے ہیں جو بھی ہیں، اب اس میں ایک بار یہ شروع ہو جاتا ہے تو پھر پاکستان فائدہ اٹھاتا ہے اس کا، اور یہ جو بیان بازی ہو رہی ہے تو فضول ہے، یہ تو ریٹورک ہے ان کی طرف سے بھی اور ہماری طرف سے بھی، اس کا کوئی اس حالات میں کوئی خاص مطلب نہیں ہے۔ وہ اپنی بات کریں گے، ہم اپنی بات کریں گے، اس میں کچھ نہیں ہے۔ بات تو یہ ہے کہ کشمیر کا مسئلہ کیسے حل کیا جائے، یہ جو ناراضگی ہے کشمیر کی سڑکوں پہ، اس کو کیسے اپروچ کیا جائے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیشہ یہ بات چیت کے ذریعے سے ہی یہ مسئلے حل ہوتے ہیں، بات چیت ہونی چاہیے۔ اور اسی درمیان CPI لیڈر برندا کرت نے کہا ہے کہ کشمیر کو لے کر مودی سرکار کا کردار غیر اطمینان بخش ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم مودی کے حالیہ کشمیر سے متعلق بیان کی بالواسطہ مذمت کرتے ہوئے کہا
کہ سرکار محض کشمیر کو ایک زمین کے ٹکڑے کے طور پر دیکھتی ہے، جبکہ کشمیریوں سے متعلق سرکار کو کوئی فکر نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک بھر میں کشمیر کے حوالے سے ایک غلط پیغام نکلا ہے۔ برندا کرت نے زور دے کر دفعہ 370 پر ہونے والے حملوں کو روکنے، کشمیر کے مسئلے کو سیاسی اور ہر نقطۂ نظر سے حل کرنے کے اقدامات پر زور دیا۔ جو بھی سرکار نے کیا ہے نہیں کیا ہے وہ بالکل اسنتوش جنک ہے۔ جو میسج گیا ہے پورے دیش میں کہ سرکار کشمیر کو کیول زمین کے ٹکڑے کے روپ میں دیکھتی ہے، سرکار کو کشمیریت کی اتہاس کی تمام پرشنوں کو اس کے ساتھ ڈسکس کر کے کچھ نشکرش نکالے، اس کے لیے کچھ نہیں ہے۔ کشمیر کے لوگ، کشمیریت، کشمیر کی سنسکرتی کے بارے میں سرکار کا قطعی کوئی فکر نہیں ہے، بس ایک ٹکڑی زمین کے لیے وہ سب کچھ کر رہی ہے، تو بالکل غلط اپروچ ہے۔ اس لیے ہم لوگوں نے کہا پولیٹیکل سلیوشن کا مطلب ہے 370 کے بارے میں جو اٹیک ہو رہا ہے اس کو سماپت کرو، اور کشمیر کا جو وشیش ستر ہے کس روپ میں اس کو لایا جا سکتا ہے، کشمیر کے ہر حصے کے ساتھ بات چیت کر کے کرنا چاہیے۔ ہماری پارٹی نے ہمیشہ یہ مانگ کی ہے، ابھی سرکار نے اس کو سویکار کیا، کل وہ بیٹھک ہوگی، کیا ہوگا ہم لوگ تو اپنی رائے بالکل اسپشٹ رکھیں گے۔ اگرچہ مودی سرکار نے کشمیر میں قیام امن کے لیے کل جماعتی اجلاس کے انعقاد اور تمام فریقین سے بات چیت کرنے کا اعلان کیا ہے، لیکن خود بی جے پی کو اس کی حلیف جماعتوں کی مخالفتوں کا بھی سامنا ہے۔ شیو سینا کے ترجمان سنجے راوت نے کہا ہے کہ وہ حریت پسندوں سے بات چیت کی سخت مخالفت کرتے ہیں، جبکہ مودی سرکار کو چاہیے کہ وہ پاکستان سے بات چیت صرف پاک مقبوضہ کشمیر کے مسئلے پر ہی کرے۔ آج بھی کشمیر کی مکھیہ منتری چاہتی ہے کہ کشمیر کے بارے میں پاکستان سے بھی بات ہو، اور ہم مانتے ہیں یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، سرکار مانتی ہے انٹرنل معاملہ ہے، اور اس دیش کی ایک مکھیہ منتری کہتی ہے یہ پاکستان سے بات کرو، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہی بات ہے، ہم بی جے پی ہمارے متر پارٹی کو دکھانا چاہتے ہیں یہ دوہری نیتی ہوتی ہے، اسی لیے پی ڈی پی کے ساتھ جانے سے بی جے پی کو یہ نقصان بھی ہوا ہے اپنے آئیڈیالوجی کے بارے میں۔ سر لیکن جو کشمیر کا معاملہ ہے تو پولیٹیکل فورم سے ایک سجھاؤ یہ بھی بار بار آ رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ تو بات چیت ہو ہی، ساتھ میں جو سیپریٹسٹ لیڈر ہیں ان کے ساتھ بھی بات چیت ہو۔ اس دیش میں کوئی سیپریٹسٹ نہیں رہے گا۔ اگر یہ دیش ایک ہے اور گرہ منتری کہتے کہ اب بات چیت پی او کے کے بارے میں ہوگی، تو جو کشمیر کا حصہ ہندوستان میں ہے وہ ہمارا ہے، وہاں سیپریٹسٹ کیسے بیٹھ سکتے ہیں اور سیپریٹسٹ سے بات کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ سوال ہمارا ہے، کیونکہ یہ آپ کی بات ہے، گرہ منتری جی کی بات ہے، اور ہم گرہ منتری جی کی بات کا پورا سمرتھن کرتے ہیں۔ کانگریسی لیڈر منیش شنکر ایئر نے مسئلہ کشمیر اور کشمیریوں کے تئیں وزیر اعظم مودی اور ان کی سرکار کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ ان کا کہنا تھا کہ محض بھاشن کے ذریعے آپ کشمیر میں امن نہیں لا سکتے۔ ان کا کہنا تھا کہ مودی واجپئی کے راہ پر چلنے کی بات کرتے ہیں، لیکن یہ صرف ان کا دکھاوا ہے۔ منیش شنکر ایئر کا کہنا تھا کہ واجپئی اور منموہن سنگھ کے دور میں مسئلہ کشمیر پر جس حد تک پیش رفت ہوئی، آج ضرورت ہے کہ اسی کو آگے بڑھایا جائے۔ انہوں نے پٹگاؤنکر کمیٹی کی رپورٹ کو کشمیریوں سے رابطہ اور پرویز مشرف سے ہوئی مسئلہ کشمیر پر آخری بات چیت کے عمل کو اسی نقطے سے آگے بڑھانے پر زور دیا جہاں سے وہ رک گئے تھے۔ انہوں نے کشمیر اور کشمیریوں کے معاملے پر میڈیا کی بھی سخت تنقید کی، جو مسئلے کو حل کرنے کے بجائے مزید مسائل پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے سلسلے میں انوائرنمنٹ کی بات ہو سکتی ہے، اکنامک ڈیولپمنٹ میں، جہاں کی پاکستان کا جو کشمیر حصہ ہے جس کو ہم مانتے نہیں ہیں، اور ہندوستان کا جو کشمیر حصہ ہے جو پاکستانی مانتا نہیں ہے، دونوں کا وکاس ہونا ہو تو کچھ سمنوے کی آوشکتا ہوگی۔ تو انہوں نے کہا کہ کچھ میکنزم کی ضرورت ہے، کیا وہ ہونا چاہیے، وہ اس حد اس محل تک پہنچنے میں کچھ دیری تھی جبکہ یہ بات چیت بند ہوئی۔ تو جب ہم اتنا آگے بڑھ چکے ہیں پاکستانیوں کے ساتھ، اور یہ انٹرلوکیوٹرز کا رپورٹ آپ دیکھیں تو اتنا ہم آگے بڑھ چکے ہیں کشمیریوں کے ساتھ جو اسنتشٹ کشمیری ہیں، تو تب کیوں نہیں وہاں سے شروع کریں اور آگے بڑھیں؟ اب آپ سب چیز کو رد کر کے، کیونکہ ہمیں کانگریس مکت بھارت بنانا ہے،
तब ये नहीं दिखाता है कि आपको बुद्धि हो या आपको देश चलाने की क्षमता हो। सब कुछ भूलना चाहते हैं, लेकिन लोग अपने ही लोगों को मुतमैन करने के लिए कहते हैं कि मैं वाजपेयी जी के पथ पर चल रहा हूं, क्योंकि बिल्कुल साफ दिखता है कि वाजपेयी जी की जो नीति थी उसको वो समझते ही नहीं है। अब जबकि न कांग्रेस की नीति को समझते हैं, न आई.के. गुजराल की नीति को समझते हैं, न तो वाजपेयी जी की नीति समझते हैं, और फिर कोई नया नीति तो वो बताते नहीं है, कहते हैं कि मैं वाजपेयी के पथ पर चलूंगा। इसका मतलब क्या बनता है? और मध्य प्रदेश में जाकर आप भाषण देते हैं, जबकि 1 महीने से इतनी बुरी हाल है वादी में, आपको हिम्मत क्यों नहीं है, जो कि राजीव जी का था, कि वो जाए वहां, लोगों से मिलें, जो गालियां बकते हैं उसको भी सुन लें, और फिर लोगों को कुछ शांत बनाने के लिए कुछ कोशिश करें। लेकिन कुछ नहीं होता है सिवाय गालियां निकालना पाकिस्तान पर, और ये कहना कि सब पाकिस्तान का कारण है, और उनके जो भक्त हैं आपके टीवी चैनल्स में, वो भी वही बकते रहते हैं। और जो समझदार चीज है, जिस तरीके से समस्या का हल निकाला जा सकता है, और जिन लोग हैं जो कि कश्मीरियों को चाहते हैं, जो कि पाकिस्तानियों को चाहते हैं, इनसे कोई बातचीत नहीं होती है, और बस बातें करो, बहुत बड़े बड़े भाषण दो, है ऐसे हाथों को डालो। ये कोई हल है क्या? भाषण दे सकते हैं, लेकिन और कोई क्षमता उनमें आज तक हमने नहीं देखा। 2.5 साल से प्रधानमंत्री बैठे बैठे। और उधर जम्मू कश्मीर में रियासती सियासत भी गर्म है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के कारगुजार सदर और साबिक वज़ीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला ने एक टीवी इंटरव्यू में कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि वो महबूबा मुफ्ती को अपने ओहदे से इस्तीफा देने का मुतालबा तो नहीं करते हैं। इनका कहना था कि आपकी हुकूमत ने कुछ ऐसा कर दिया है जिसके बाद अब आप हालात से राह फरार इख्तियार नहीं कर सकते। उन्होंने हुकूमत की नाक़िस कारकर्दगियों और पॉलिसियों को कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि आप हमेशा आग लगाकर फरार नहीं हो सकते। वाज़ेह है महबूबा मुफ्ती की PDP BJP सरकार कश्मीर के हालात को लेकर सख्त दबाव और अवामी बरहमी का सामना कर रही है। नाज़रीन, यकीनन आज हम कश्मीर के हवाले से बात करेंगे। कश्मीर की सूरत हाल यकीनन आप में से बेशतर अफराद जानते हैं कि किस तरह की सूरत हाल वहाँ पर बनी हुई है। आज 34वें रोज़ भी वहाँ पर कर्फ्यू रही और हड़ताल भी जारी रही, बल्कि हड़ताल 18 अगस्त तक इसमें तौसी का ऐलान कर दिया गया है। किस तरह की सूरत हाल होगी कश्मीर की, यकीनन अंदाज़ा नहीं किया जा सकता। क्या सूरत हाल है, किस तरह से वहाँ पर न सिर्फ जानी नुकसान हुआ, हज़ारों अफराद ज़ख्मी हो गए, बल्कि ज़िंदगी गोया वहाँ पर थम कर रह गई है, और ऐसे आसार नज़र नहीं आ रहे कि वहाँ पर हालात जल्द अज जल्द मामूल पर आएंगे और हालात अमन की तरफ लौटेंगे। इसी हवाले से हम जानने की कोशिश करेंगे, जिस तरह से कुल जमाती इजलास का मरकज़ ने ऐलान किया है, ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई ये कुल जमाती इजलास कुछ कारगर साबित होगा कश्मीर के हालात को सुधारने में, और जो असल बुनियादी मसला है या जो बुनियादी मामलात है उसकी तरफ पेशरफ्त क्या ये साबित होगा। सबसे पहले मैं प्रोग्राम में सवाल करूंगा सजाद साहब से। सर साहब, जो सूरत हाल कश्मीर की हम देख रहे हैं, वाक़तन क्या वो वजूहात हैं कि कश्मीर फिर एक मरतबा कई बरसों बाद फिर से जल उठा है? जिस तरह से 2008 में हमने देखा, 10 में देखा, लेकिन इस मरतबा फिर वही शिद्दत देख रहे हैं, बल्कि कुछ इजाफा इसमें हम देख रहे हैं। ये बिल्कुल देखिए, कश्मीर की सूरत हाल यकीनन बहुत संगीन है। 34 दिन हो गए हैं कर्फ्यू लगे हुए हैं। कश्मीर के तकरीबन 70% इलाके में कर्फ्यू है। लोगों को एक मानों में कैद कर दिया गया है अपने घरों में। लोग कह रहे हैं कि मैं आम आदमी हूं तो फिर मुझे कैद क्यों किया गया है जी। और अंदाज़ा नहीं लगा सकते। खुद पार्लियामेंट में गुलाम नबी आज़ाद ने भी यही बात कही थी कि लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते, हुकूमत अंदाज़ा नहीं लगा सकती कि 34 दिन तक बंद रहना अपने घरों में, घरों से बाहर ना निकलना कितना मुश्किल होता है। दवाओं की मसला हो गया है, खाने पीने का मसला हो गया है, बच्चों के लिए पानी और दूध तक का मसला हो गया है।
اور جس طرح کے حالات بتائے گئے ہیں بڑا افسوس ہوتا ہے جان کر یہ سن کر یہ دیکھ کر کے کہ جس طرح کے حالات بتائے جا رہے ہیں کشمیر کے حوالے سے ان حالات کو ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں شام کے ان شہروں کی صورتحال نظر آتی ہے. حلب کی صورتحال کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہاں دوائیاں نہیں ہیں, وہاں پانی نہیں ہے, وہاں تباہی ہے, وہاں تو بمباری ہو رہی ہے, وہاں وہ ملک تو جنگ زدہ ہے, لیکن کشمیر کو کیوں اس طرح کا جنگ زدہ کر دیا گیا ہے؟ یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. دیکھیے المیہ تو یہ ہے کہ 30 دن تک کشمیر میں آگ برستی رہی, 30 دن تک مظاہرے ہوتے رہے, 30 دن تک جو ہے لوگ سڑکوں پہ نکلتے رہے, 30 دن تک فوج نے کرفیو لگا کر جو ہے وہاں پہ چوکسی اختیار کی اور 30 دن تک لوگوں کو گھروں میں ایک معنوں میں قید رکھا گیا. اس کے باوجود وزیر اعظم کی طرف سے کوئی بیان نہیں آتا ہے پارلیمنٹ میں. آج تک پارلیمنٹ میں وزیر اعظم کا بیان نہیں آیا, بڑے افسوس کی بات ہے. اور پھر وزیر اعظم پہ جب چاروں طرف سے دباؤ پڑا کہ آخر کیوں وہ کشمیریوں کو, کیا وہ انسان نہیں مانتے, کیا وہ کشمیریوں کو ہندوستان کا شہری نہیں مانتے, کیا وہ کشمیر کو تو ہندوستان کا اٹوٹ حصہ مانتے ہیں, لیکن کشمیریوں سے ان کے جذبات کیوں اتنے الگ ہیں, جبکہ وہ کشمیر لیکن مدھیہ پردیش میں بالکل یہی بات, یہ کیا فرق ہے؟ بالکل یہی بات میں کرنے جا رہا ہوں کہ جب ان پہ چاروں طرف سے یہ تنقید ہونے لگی کہ کشمیر پہ وہ بولنا نہیں چاہتے, جبکہ کشمیر میں ریاست جموں کشمیر میں پی ڈی پی کی سرکار میں بی جے پی کی سرکار بھی شامل ہے, بالکل ایک مخلوط حکومت ہے وہاں پہ, دونوں نے مل کے حکومت بنائی ہے. تو پھر جب آپ کی حصے داری ہے اس سرکار میں تو پھر آپ کیوں بولنا نہیں چاہتے, آپ کیوں گریزاں ہیں بولنے سے؟ اس طرح کی باتیں جب انتہا کو پہنچ گئیں تو پھر انہیں لگا کہ اس سلسلے میں بولنا چاہیے. پھر وہ مدھیہ پردیش میں آپ کو یاد ہوگا 2 دن پہلے ایک تقریب ہوئی تھی وہاں پہ, ذرا یاد کرو قربانی, ایک تحریک چلائی جا رہی ہے حکومت ہند کی جانب سے 15 اگست کے پس منظر میں, ذرا یاد کرو قربانی. اس تحریک کا آغاز وہاں سے انہوں نے کیا تھا, ملک بھر میں چلے گا. تو وہاں انہوں نے کہا کہ وہاں بھی جب انہوں نے کہا تو ان کی تقریر کو آپ سنیں گے تو آپ کو لگے گا کہ وہاں بھی سنجیدگی نظر نہیں آتی, وہاں بھی جو ہے بہت زیادہ جو ہے کشمیریوں کے تعلق سے ہمدردی نظر نہیں آتی. انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر نے مجھ سے کہا کہ مجھے کچھ بولنا چاہیے, اور شاید مجھے بھی لگ رہا ہے کیونکہ جن نوجوانوں کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ ہونے تھے ان کے ہاتھوں میں پتھر تھما دیے گئے ہیں. دیکھیں یہاں بھی ڈپلومیسی جو ہے دکھائی پڑ رہی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جن نوجوانوں کے, کشمیر کے نوجوانوں کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ ہونے چاہیے تھے ان کے ہاتھوں میں سنگ دکھائے جا رہے ہیں, سنگ تھما دیے گئے, پتھر تھما دیے گئے ہیں. یہ سب سے بڑا المیہ ہے کہ الزام بھی لگایا جا رہا ہے تو کشمیریوں پہ, مر بھی رہے تو کشمیری ہیں, نابینا بھی اگر ہو رہے ہیں تو کشمیری ہیں, گولیاں بھی چل رہی ہیں تو کشمیریوں پہ, پیلٹ گنوں کا استعمال بھی ہو رہا ہے تو کشمیریوں پہ, انہیں کرفیو زدہ کر دیا گیا ہے تو کشمیریوں کو بھوک اور پیاس اور دواؤں اور جو ہے حالات زندگی سے مجبور ہیں تو بھی کشمیری, مفلوج ہیں بھی تو کشمیری. اور پھر الزام بھی لگتا ہے تو انہی کشمیریوں پہ کہ ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ کے ہاتھوں میں تو لیپ ٹاپ ہونے چاہیے تھے, آپ کے ہاتھوں میں تو پتھر ہیں. اس سے بڑا مذاق, اس سے بڑا مزاح کا خیز بیان اور کیا ہو سکتا ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے. اس وقت ہمارے ساتھ سی پی آئی ایم کے جنرل سیکرٹری یوسف طارقامی صاحب فون لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یوسف صاحب, ہم آج بات کر رہے ہیں کشمیر کی صورتحال پر. یقیناً 34 روز ہو گئے ہیں کشمیر میں کرفیو برقرار ہے, ہڑتال جاری ہے, بلکہ ہڑتال 18 اگست تک توسیع کر دی گئی ہے. میں آپ سے جاننا یہ چاہوں گا یوسف صاحب, یہ جس طرح سے ہم چند دنوں کا اگر احاطہ کریں اور دیکھیں تو بڑی باتیں ہو رہی تھی, چاہے مرکز کی جانب سے ہو یا پھر ریاستی سطح پر ہو, کشمیریوں کو اعتماد میں لینے کی, کشمیریوں کی اعتماد سازی کی, ان کے دل جیتنے کی بڑی باتیں ہو رہی تھی. لیکن یہ جو اب صورتحال بن کے آئی ہے, کیا آپ اس کو اعتماد سازی کا نقشہ کہیں گے, کیا کہیں گے؟ اب جو صورتحال بنی ہے جو 2008 اور 10 سے زائد سنگین نظر آ رہی ہے. جہاں تک اس صورتحال کا تعلق ہے جس سے کشمیری عوام گزر رہے ہیں, جی اس کا جائزہ لیا جائے, اگر پھر ایک بار غلطی کی جائے, سطحی طور پر اس کو دیکھا جائے, نقصان دہ رہے گا. کشمیریوں کے لیے تو نقصان دہ ہے, تکلیف دہ ہے یہ صورتحال, جی, لیکن ملک کے مجموعی مفاد کے لیے بھی
یہ ٹھیک نہیں رہے گا. گہرائی میں جائزہ لینے کی ضرورت ہے. اور یہ جو آج احتجاج ہے جی کشمیری عوام کی طرف سے، خاص طور پر نوجوانوں کی طرف سے، یہ کیوں کر پیدا ہوا، اس کے محرکات کیا ہیں اور کشمیری چاہتے کیا ہے. اگر جائزہ لے لیں گے آپ، جیسا کہ بھی آپ نے فرمایا 2008 میں احتجاج، 2010 میں احتجاج، جی لیکن 2008 اور 2010 ہی احتجاج نہیں، آپ 90 سے شروع کر لیجئے. جی جی یہ احتجاج اس کا رنگ بدلتا گیا، اس کے شکل بدلی، لیکن یہ احتجاج شدت سے جاری رہا ہے کئی دہائیوں سے. یہ ایک آواز ہے، جی یہ ایک تحریک ہے، یہ ایک احتجاج ہے ناانصافیوں کے خلاف. بڑا آج آپ اس کو یہ انسنی کر لے موجودہ حکمران دلی کے، پھر آج اس کو دبایا بھی جا سکتا ہے، آج اس کو پھر ٹھنڈا بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن میں یہ باخبر کرنا چاہتا ہوں اپنے ہم وطنوں کو، جی باشعور عوام کو، یہ غلطی دوبارہ ہو جائے جیسے کہ آج تک غلطیاں ہوتی رہی ہے، کہ دبا دیں گے اس چنگاری کو، دب جائے گی، پھر کبھی یہ نئے سرے سے پیدا نہیں ہوگی، آگ میں تبدیل نہیں ہوگی. غلط فہمی رہی ہے آج تک، غلط فہمی رہے گی آنے والے وقت. لیکن یوسف صاحب اسی دوران جب بھی اس طرح کے حالات ہوتے ہیں تو پھر بات یہی ہوتی ہے کہ پڑوسی ملک اس تمام صورتحال کے لیے ذمہ دار ہے. تو ہم یہ بات کہتے ہیں اور پھر اس کے بعد اسی پر مرکز ہمارا ہو جاتا ہے، اسی حوالے سے باتیں شروع ہو جاتی ہیں. پڑوسی ملک پاکستان کا تعلق ہے، جی اگر آپ پوری تاریخ کا جائزہ لیں گے پارٹیشن کے بعد، دونوں ممالک نے جنگیں لڑی ہیں آپس میں، جی دونوں ممالک نے ٹکراؤ کا راستہ چنا تھا کئی بار، اور پھر بات چیت بھی کی ہے. جی یہ ایک دور میں نہیں ہے. اگر آپ پنڈت جواہر لال نہرو کے تب سے لے کر آج تک جائزہ لیں گے، مجھے یاد ہے کہ جب پنڈت جواہر لال نہرو نے شیخ صاحب اپنے دوست کو 11 سال جیل میں رکھا، پھر رہا کیا، انہیں بھیج دیا تھا پاکستان بات چیت کرنے کے لیے، جی اسی کشمیر کے ایشو کو سلجھانے کے لیے. لیکن بدقسمتی یہ کہ شیخ صاحب وہاں پہنچے اور ادھر سے نہرو، پنڈت جواہر لال نہرو وفات پا گئے، کام ادھورا رہ گیا. میں صرف آپ کو تاریخ کے کچھ واقعات بتانا چاہتا ہوں، اپنے جو بھی یہ سننے والے زائرین ہیں، جو بھی ہماری بات کو سن رہے ہیں، جی ضرور، میں ان کی خدمت میں یہ کہوں گا، پاکستان کے ساتھ یہ اٹل جی گئے بس لے کر، پاکستان میں یہ جو ہمارے منموہن سنگھ جی، ان کے ساتھ مشرف کے تعلقات تھے، بات چیت تھی. یہ سوال آج کا نہیں ہے. ان دونوں ممالک کے درمیان کمپیٹیٹو کلیمز رہے ہیں کشمیر کے اوپر، لیکن میرا ایک سوال ہے، 2014 میں چناؤ ہو گئے، جی اور لوگوں نے الیکشن میں حصہ لیا، یہی نوجوان قطاروں میں کھڑے رہ کر انتظار کر رہے تھے، ووٹ ڈالا، سرکار بنی، جی ابھی تو 1.5 سال بھی نہیں ہوا، اتنا بڑا احتجاج کیوں؟ لوگ خود مرنے کے لیے تیار کیوں؟ ارے صاحب، وہ گولیوں کا سامنا کر رہے ہیں، ناتے ہو کر بھی، ان آرمڈ ہوتے ہوئے بھی. اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کیا پوری قوم، کیا پورے جو عوام ہیں کشمیر کے، وہ پاکستان کے حکم کے تابع ہیں؟ کیا وہ پاکستان کے اشاروں پر؟ یہ میری نظر میں پورے کشمیری عوام، اس کی تاریخ، اس کے یہ جو خد و خال ہے، تہذیب ہے، یہ اس کے ساتھ ناانصافی ہے. یہ کہنا، میں مانتا ہوں کہ پاکستان کی دخل اندازی کہیں ہوگی یا ان کا منشا ہوگا، لیکن جو آج تحریک ہے، جو آج احتجاج ہے، یہ کٹنگ اکراس دا پولیٹیکل لائن عوامی احتجاج ہے.
ये एहतिजाज बुजुर्ग से लेकर बच्चे तक है, ये एहतिजाज औरतों का है, बेटियों का है। अरे साहब, इसको समझने की कोशिश करो, देर हो जाएगी, देर हो जाएगी अगर आज भी अनसुनी कर दी। हमें दुख है यूसुफ साहब, आज यहाँ पर सवाल ये है कि इसमें कसूर किसका है? ये जो समझाने वाली बात है, जो मैसेज देने वाली बात है, जो हकीकत पहुंचाने वाली बात है, वो जमातें या फिर वो मेन जमातें जो इख्तिदार वहाँ पर हासिल करते हैं या फिर इख्तिदार में नहीं रहते, क्या उनकी कमी है या फिर मरकज की जानिब से कमी रह गई है? कसूर किन का है? जी, कसूर अहले इख्तिदार का है, लोगों का नहीं है। ये कल भी उनका ही कसूर था, आज भी उनका ही कसूर है जिनके हाथ में इख्तिदार की लगाम है। जी, आज आप समझ, पूरे मुल्क में जब आप ये गाय के सवाल पर, बीफ के सवाल पर झगड़ा शुरू करते हैं, जब आप मासूम लोगों को निशाना बनाते हैं, बड़ा समझते हैं कि आप इसका असर कश्मीरियों पर नहीं पड़ेगा। जी, आप जब 370 जो कि खोखला बन चुका है, हिंदुस्तानी आईन का एक जुज है, वो हिस्सा है, उसको खोखला किया गया कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज के बावजूद, जी, और फिर आज ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इसको हटाना ही है। क्या आप समझते हैं कि कश्मीरियों में एतमाद पैदा होगा? क्या आप ये समझते हैं कि आज कश्मीरियों, कल पीडीपी ने चुनाव लड़ा ये कहकर कि हमें बीजेपी जो एक फिरकापरस्त जमात है उनको रोकना है, हमें वोट दे दीजिए, वोट मिला। और जम्मू में बीजेपी ने कहा कि हमें कश्मीरियों का जो गासिबाना जो गलबा रहा है आज तक, उससे छुटकारा पाना है। जी, कश्मीर, ये जब इन्हीं दो पार्टियों ने जम्मू में कहा हमें कश्मीर के खिलाफ लड़ना है और पीडीपी ने कहा हमें बीजेपी के खिलाफ लड़ना है, फिर यही दो पार्टियां सरकार बनाए और ये समझते हैं आपके लोग दीवाने होकर जश्न मनाए। मैं ये कंपाउंडिंग फैक्टर्स है, मैं नहीं मानता हूं कि यही बुनियाद है, लेकिन इन चीजों से, इन हरकत से लाजिमन बेचैनी में इजाफा हुआ और जो चिंगारी थी वो आग में बदल दी गई। ये वजूहात तारीखी तौर पर मैं आज भी समझता हूं ये वो सवाल है, वो सियासी गैर यकीनियत है, वो सियासी बेचैनी है जिसको आज तक हुक्मरान पार्टियों ने एड्रेस नहीं किया। आज की सरकार ने नहीं, इससे पहले भी जो सरकारें बनी थी उन्होंने भी नविश्ता दीवार को पढ़ने से इनकार किया। जी, तो लावा बन गया। यूसुफ साहब, सवाल यहाँ पर यही है, जब भी इस तरह की बेचैनी होती है और हालात खराब होते हैं और इस तरह की हलाकतें होती है और फिर एक मर्तबा कश्मीर जल उठता है, तो उसी तरह की सूरत हाल आज भी देखने में आ रही है। क्या कहेंगे आप, जिस तरह से जमहूरी अमल में लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, अभी आपने फरमाया, क्या इस तरह की सूरत हाल फिर कश्मीरियों को किस रुख पे ले जाएगा, किस मौक़िफ़ पर वो एतमाद करेंगे, किस तरफ देखेंगे? एक तरफ रियासती सरकारें हैं, रियासती कायदीन हैं, दूसरी तरफ मरकज़ है, तीसरी तरफ हुर्रियत क़यादत भी है। आप क्या कहेंगे, किस मौक़िफ़ की तरफ जा रहे हैं लोग? रियासती सरकार के दायरे में आज पिट रहे हैं लोग। अभी आज हमारा बिजनेस बंद है, यहाँ का कारोबार मुअत्तल है, यहाँ के तालीमी इदारे बंद हैं। मैं समझता हूँ ये नुकसान कश्मीरियों का है। अगर बच्चे आज तालीम से महरूम रहेंगे, आने वाली नस्ल पर क्या असर होगा? और वो जो जिनका लाइवलीहुड है, रोजाना वो बेचारे मजदूरी करने के लिए जाते हैं और फिर कुछ खाते हैं, भला उनका क्या हाल होगा जबकि सनसान पड़ा है बाजार भी, जबकि सनसान पड़ा है जो भी पूरा कश्मीर। मैं मानता हूँ, सब कुछ मानता हूँ, लेकिन अगर वाकई मुल्क के हुक्मरान समझते हैं कि कश्मीर हमारे साथ है, ये दर्द कश्मीरी अवाम ही क्यों सहे, ये दर्द पूरा जिस्म क्यों न समझे, ये एक कश्मीरी का सवाल है। आज प्राइम मिनिस्टर साहब जो पूरे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, वो आज 32 दिन के बाद कुछ बोले, शायरी करे, और वो भी मध्य प्रदेश में।
جی 32 दिन जबान बंद रखी। हैरानगी की बात है कि दलित की पिटाई हो या कश्मीरियों की पिटाई हो, प्राइम मिनिस्टर और पार्लियामेंट चले, पार्लियामेंट में आकर पार्लियामेंट को एतमाद में लेने के लिए फुर्सत नहीं। भला ये मुल्क किस तरफ जा रहा है? अब कुल जमाती इजलास की बात की गई है, कल यानी 12 अगस्त को कुल जमाती इजलास तलब किया गया है। इसकी सदारत खुद वजीर आजम करेंगे और फिर इसके बाद रियासती सरकार से मुशावरत के बाद हो सकता है कुल जमाती वफद, पार्लिमानी वफद कश्मीर भी आए। तो इसको आप किस कदर दायमी अमल के लिए कारगर समझ रहे हैं? कल राज्यसभा में बहस हुई जी, कल मुख्तलिफ पार्टियों के लीडरों ने वहां कंसर्न का इजहार किया। अच्छी बात है जी। हम ये नहीं मानते हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं वहां पार्लियामेंट के अंदर जो हसास हैं, अब भी उनकी दिलचस्पी है कश्मीरी अवाम के साथ। लेकिन हम हुक्मरानों की बात करते हैं कि हुक्मरानों के दिल में क्या कहीं पर अभी भी कुछ बचा है कश्मीरी अवाम के लिए? वो दरीचा खोलिए। ये सवाल नहीं है आज, ये सवाल नहीं है आज आग को बुझाने का, जो कि बहुत जरूरी है, लेकिन असल सवाल है बीमारी की जो जड़ है उसको समझने की, इसका एक इलाज ढूंढने की, और उसके लिए ये जो लातलाल की बातें, ये जो सियासत की बातें, इनको छोड़ना होगा। मैं मानता हूं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लचक पैदा करनी चाहिए, रियासती सरकार को लचक पैदा करनी चाहिए और इन हालात से सबक हासिल करना चाहिए। वहां कश्मीर की लीडरशिप हुर्रियत हो या मेन स्ट्रीम वाले, उन्हें भी सबक हासिल करना चाहिए और एक टकराव की जो सूरत हाल है वो कहीं रुक जाए, आपसी बातचीत की जाए। उसी में भला है कश्मीरी अवाम का, उसी में भला है मुल्क के इतिहाद का। यूसुफ साहब, मैं आखिरी सवाल करूंगा। जिस तरह से मणिशंकर अय्यर का भी एक बयान सामने आया है, उन्होंने कहा है कि जो वाजपेयी के दौर में जिस तरह से एक पेशरफ्त हुई थी, एक मैकेनिज्म के तहत मसले को हल करने के लिए एक पेशरफ्त जरूर हुई थी, लेकिन वो काम रुक गया। खुद पाकिस्तान के साथ जो बातचीत होनी थी वो भी कुछ मराहिल के तहत आगे बढ़ा लेकिन रुक गया। और जहां तक कश्मीरियों से राबते की बात या कश्मीर की सूरत हाल, वहां की ग्राउंड रियलिटीज क्या होनी चाहिए, पटगाउनकर रिपोर्ट जो यूपीए सरकार के दौर में जो पेश की गई, क्या इन दो चीजों को आगे बढ़ाना चाहिए आज, या फिर नए सिरे से, जिस तरह से आज नए सिरे से बात हो रही है, फिर वफद आएगा, फिर वो जायजा लेगा और फिर एक रिपोर्ट सामने आएगी, क्या समझते हैं आप? देखिए, मैं सबसे बड़ी बात यह है जी, मैं सबसे बड़ी जो अपील कर लूंगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया से, आज जुर्रत का मुजाहरा करे और ये मान ले जी, कश्मीर का मसला है जिसका सियासी हल निकालना जम्मू कश्मीर के लिए बहुत जरूरी है और मुल्क के लिए जरूरी है, और फिर बरसगीर में अमन अमल को आगे बढ़ाने के लिए जरूरी है। ये बात करे ना प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया पार्लियामेंट के अंदर, ये ऐलान कर लेना कि हम आपकी दर्द को समझते हैं, आपके दुख को समझते हैं, और दुख है आपकी पहचान के बारे में, दुख आपके मुस्तकबिल के बारे में, उसका हल निकालेंगे आपके साथ बातचीत के जरिए, इसका हल निकालेंगे। दोनों ममालिक पाकिस्तान और हिंदुस्तान एक साथ मिलकर, एक दूसरे को नीचे दिखाने की गरज से नहीं, एक दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू और कंसर्न को समझकर, पाकिस्तान को भी ये समझना होगा कि हिंदुस्तान के जो हालात हैं या हिंदुस्तान के कंसर्न हैं उनको अकोमोडेट करना होगा। ये हिंदुस्तान को भी समझना होगा कि पाकिस्तान हमारा हमसाया है, उनके कंसर्न को अकोमोडेट करके ही हम एक सही अमल की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। मेरी नजर में क़यादत चाहिए जो दूर अंदेश हूं, जो दूर तक नजर रखे, मसाइल का हल ढूंढना आसान बन जाएगा। जी यूसुफ साहब, एक आखिरी और सवाल कर लूंगा आपसे। कल के हवाले से जो कुल जमाती इजलास होगा, तो इस हवाले से आप क्या उम्मीदें, क्या तवक्कुआत रखते हैं, आपका क्या ख्याल है?
کیا صورتحال عارضی طور پر امن کی طرف جائیں گے اور پھر جو دائمی امن کی بات ہے وہ ادھوری جیسی کی تیسی رہ جائے گی؟ کل کی میٹنگ کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کیا ہمارے سامنے آتا ہے؟ اب جا کر ہی کچھ کہا جا سکتا ہے. لیکن ایک بات ضرور کہوں گا, حکمرانوں پر میرا بھروسہ نہیں, میرا بھروسہ ہے ہندوستان کے عوام پر جو کشمیریوں کی طرح ہی پٹ رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ اگر وہ جمہوری قوت آواز اٹھائے, سرکار کو مجبور کرے, راستہ نکل سکتا ہے اس مسئلے کو حل کرنے کی طرف. جی بہت بہت شکریہ یوسف صاحب, آپ نے وقت دیا. تھینک یو, بہت بہت شکریہ. جس طرح صاحب یقیناً صورتحال کا ہم جائزہ لیں تو پتہ چلتا ہے کہ جو بنیادی مرض ہے, یقیناً فروعی معاملات پر گفتگو ہو رہی ہے, ایک لمبا سلسلہ ہم دیکھ رہے ہیں, لیکن جو بنیادی سطح پر جس طرح سے اقدام ہونا چاہیے, جس طرح سے منی شنکر ایّر نے بھی سوال اٹھایا ہے, عمر عبداللہ نے بھی کہا ہے کہ بھائی کیوں آپ پٹگونکر کمیٹی کی جو رپورٹ ہے اسی پر غور کر لیں, اسی پر بات کر لیں, اور جس طرح سے جو عمل جو پیش رفت ہوئی تھی واجپئی کے دور میں یا منموہن سنگھ کے دور میں پاکستان کے حوالے سے, تو آپ وہ جو کام رکے ہوئے ہیں اسی کو آگے بڑھائیں, بجائے ایسے کہ آپ پھر سے نیا کام شروع کریں. کیا یہ وقتیہ عارضی حالات کو سدھارنے کے لیے, اس کے بعد پھر حالات جو کہ تو برقرار رہیں گے اور پھر یہ مسئلہ جو کشمیر کا ہے یا پھر کشمیر کی جو صورتحال ہے پھر چند دنوں میں ہم کو جو ہے پھر اسی طرح کی سامنے آئے گی؟ دیکھیے بالکل, دیکھیے جس طرح کی پیش قدمی ہو رہی ہے, جس طرح کے حالات بن رہے ہیں, اگر وزیر اعظم واقعی میں سنجیدہ ہوتے, اگر حکومت واقعی میں سنجیدہ ہوتی تو 32 دنوں بعد کشمیر کے حوالے سے منہ نہیں کھولتا, بلکہ پہلے ہی دن جب کشمیر کے حالات خراب ہوئے تھے, برہان وانی کی جو ہے موت کے بعد جس طریقے سے وہاں 2-3 لاکھ لوگ جمع ہوئے تھے اور جس طریقے سے احتجاج جو ہے شدت اختیار کر گیا تھا, اسی وقت وزیر اعظم بولتے. آپ کو یاد ہوگا کہ گجرات میں پٹے داروں کی جو ہے ایک مہم چلی تھی ریزرویشن کی, پٹیل برادری نے ریزرویشن کی ایک مہم چلی تھی, تو اس مہم کے 3-4 دنوں بعد ہی وزیر اعظم ٹی وی پہ آ گئے تھے. انہوں نے سیدھے مخاطب کیا تھا پٹے داروں کو, اور ان کا درد آیا تھا, بالکل وہ درد چہرے سے آیا تھا. وہ ریکویسٹ کر رہے تھے ان لوگوں سے, وہ درخواست کر رہے تھے کہ آپ احتجاج مت کیجیے, آپ جو ہے وہاں پہ پاٹی داروں کا احتجاج, آپ کو تو یاد ہے کہ گجرات میں بالکل ایک پرتشدد ہو گیا تھا. تو پرتشدد جب ہو گیا تھا تو انہوں نے بہت ریکویسٹ کی تھی ان سے, اور فوری طور پہ وہ ٹی وی پہ آ کے انہوں نے سیدھے گجراتیوں سے مخاطب کیا تھا, گجرات کی پٹیل برادری سے سیدھے مخاطب کیا تھا. تو وہاں جو اخلاص تھا وہ اخلاص کیا آپ کو یہاں دکھا ہے. تو سب سے اہم بات یہی ہے کہ مودی کے یا پھر بی جے پی کے پاس کشمیر کو لے کر, کشمیر کے عوام کو لے کر جس اخلاص کی جو ہے ضرورت ہے وہ نہیں نظر آتا ہے. اور ان کے بیانوں کو لے کر پارلیمنٹ میں جس طرح کے ریمارک ہو رہے ہیں, آپ نے دیکھا کہ 2-3 دنوں میں پارلیمنٹ میں بحث ہوئی, کانگریس کے لیڈروں نے بھی بحث کی اور دیگر لیڈروں نے بھی بحث کی. تو اس بحث میں مودی کو جس طریقے سے تنقید کا نشانہ بنایا گیا, دیکھیے وہی مودی ہیں, ایک دن پہلے ان کی تلنگانہ میں تقریر ہوتی ہے جس میں وہ پورے جذبات میں, پورے جوش میں, پورے درد کے ساتھ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو گولی مارنی ہے تو مجھے مارو, میرے دلت بھائیوں کو نہ مارو. باضابطہ وہ کہتے ہیں کہ میرے دلت بھائیوں کو نہ مارو. کیا وہ یہ ریکویسٹ جو ہے کشمیریوں کے لیے نہیں کر سکتے تھے؟ کیا وہ کشمیریوں کو اپنا بھائی نہیں بول سکتے تھے جب وہ دلتوں کو اپنا بھائی بولنے کے لیے تیار ہیں, جبکہ ان کے نظریات اس بات کی قطعی اجازت نہیں دیتے کہ وہ دلتوں کو اپنا بھائی بولیں, اگر ہم سنگھ پریوار کے نظریات کی بات کریں. تو پھر جب وہ ان سارے نظریات کو پس پش ڈال کے حالات کو دیکھتے ہوئے, ان کے نیچے سے تو جب یہی دلتوں نے گجرات میں احتجاج کیا تو ان کے پیروں تلے سے تو زمین کھسک گئی تھی. جب وہ مردہ گائے پھینک کے جو ہے سڑکوں پہ آ گئے میدان میں, تو 7% دلتوں نے جو ہے کرسی ہلا دی تھی. آنندی بین پٹیل کو استعفیٰ دینا پڑا. آپ نے دیکھا گجرات کی کیا حالت ہوئی ہے. تو انہیں جو ہے دلتوں کا درد تو ان کے دل میں جا گزی ہو گیا. اب یہاں کشمیریوں پہ اتنی مصیبتیں آ رہی ہیں لیکن آج تک وہ سیدھے بولنے کو تیار نہیں ہیں.
पार्लियामेंट में तो उन्होंने कभी भी एक बयान नहीं दिया। बस तेलंगाना में एक जलसे आम के दौरान उन्होंने एक जो है एक बयान दाग दिया, हम ये कह सकते हैं, कश्मीर के हवाले से, कश्मीरियों के हवाले से। अब देखने वाली बात यह है कि कुल जमात इजलास हो रहा है, सदारत खुद वज़ीर आज़म कर रहे हैं, लेकिन इस कुल जमाती इजलास का मकसद क्या होगा? क्या ये नशिस्तन, गुफ्तन, बर्खास्तन हो जाएगा या इस सिलसिले में कोई अहम पेशरफ्त की जाएगी? देखिए, जिस तरह की सिचुएशन है, जिस तरह के हालात है, उससे तो ऐसा नहीं लगता कि ये बहुत ज़्यादा जो है ये इस अहम पेशरफ्त इसमें होगी या ये बहुत ज़्यादा नतीजा कैसे साबित होगा। लेकिन अब देखना होगा कि हुकूमत कितनी मुखलिस है इस मसले पे। देखिए, सबसे पहले तो हुकूमत चाहेगी कि वहाँ अमन कायम हो। अमन कायम करने के लिए लोगों में एतमाद की बहाल करना होगा। देखिए, जैसा कि यूसुफ तरेगामी साहब ने कहा कि आवाम में एतमाद कैसे आएगा इस हुकूमत के लिए या फिर कश्मीर की हुकूमत के लिए आवाम में एतमाद कैसे आएगा? जब तक उनके दर्द को समझा नहीं जाएगा, जब तक उनके मसाइल को सुलझाया नहीं जाएगा, जब तक उनकी बात उनके बीच में खड़े होकर नहीं सुनी जाएगी, जब तक वहाँ अमन कैसे कायम होगा? जब तक उनके मसाइल को हल करने की संजीदा मसाई नहीं की जाएगी, जब तक उन बच्चों पे पैलेट गनों के जो है हमले होते रहेंगे, उस वक्त तक जो है वहाँ के मसले हल होने वाले नहीं हैं। आर्टिकल 370 को हटाने की बात की जा रही है। यूसुफ तरेगामी साहब ने वो भी जिक्र किया कि कैसे आइन में जो है गुंजाइशें निकालने की कोशिश की जा रही है कश्मीरियों पे जो है शिकंजा कसने के लिए। तो ये जो हालात हो रहे हैं, ये जो एतमाद की जो फ़ज़ा है, एतमाद की फ़ज़ा, देखिए दोनों के बीच एतमाद की जो एतमाद सादे में जो फासला है, जो कलीज है, वो बढ़ती जा रही है। तो कलीज को पाटने का काम तो नहीं किया गया है। पहले दिन से ये कहा जा रहा है, पहले दिन से ये कहा जा रहा है कि ये मसला जो है सबसे बड़ा मसला एतमाद का है। सबसे पहले आपको यहाँ इसी एतमाद की बात की थी जब यहाँ पर सरकार बनी थी। अगर हम जमहूरी तर्ज अमल की बात करें, अगर हम एक रिकॉर्डेड वोटिंग की बात करें, तो पिछली मरतबा जो 2014 में इंतखाबात हुए थे, सैलाब से मुतासरा रियासत थी, उसके बावजूद लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था और वोटिंग में हिस्सा लिया था और एतमाद किया था एक वो उस आवाज़ पर जो एक नई मतलब एक नई तब्दीली लाने की उम्मीदें थी उनको। लेकिन उसके बाद देखा ये गया कि उसके बरअक्स सूरत हाल हो गई। देखिए, मसला तो यही है कि आवाम कश्मीर कुछ तयक़ुनात दिए गए थे, बिल्कुल कुछ खतरात बताए गए थे, लेकिन हुआ ये कि खतरात पूरे हुए, तयक़ुनात झूम के तो बिल्कुल। देखिए बिल्कुल, मैंने यही कहा है कि आपने कभी भी लोगों के एतमाद को बहाल करने की कोशिश नहीं की, लोगों के लिए भलाई का काम करने की कोशिश नहीं की, कश्मीर की तरक्की के लिए आपने कोई कोशिश नहीं की, सैलाब ज़दगान की मदद के लिए आपने कोई कोशिश नहीं की, बेरोजगारों के बेरोजगारी को दूर करने के लिए कोई कोशिश नहीं की गई। आज आप कहते हैं कि उनके हाथों में लैपटॉप होने चाहिए थे। लैपटॉप का ज़माना गया। अभी किस दौर में हम जी रहे हैं कि आप ये कह रहे हो कि जिनके हाथों में लैपटॉप होने चाहिए वो पत्थर हाथ में उठा रखे हैं और उनके हाथों में पत्थर दे दिए गए। कब तक लैपटॉप तो बात की बात है, वहाँ बरकी कौन सी होती है? पहले तो बरकी नहीं होती है वहाँ पर। बिल्कुल, देखिए वही बरकी का संगीन मसला है, लोग सड़कों पर निकल आते हैं। बिल्कुल, देखिए बरकी पानी के लिए सड़कों पर निकल आते हैं। बहुत सारे मसाइल हैं कश्मीर के, तो इन मसाइल को हम हल करेंगे। जब तक हम हल नहीं करेंगे तब तक हम कैसे ये कह सकते हैं कि कश्मीर हमारा अटूट अंग है? बेशक कश्मीर हमारा अटूट अंग है, लेकिन इस अटूट अंग के जो मसाइल हैं उसको दूर करने की कभी कोशिश नहीं की गई। अब ये जो कुल जमाती इजलास होने जा रहा है, इस इजलास में ज़रूरत इस बात की है कि वज़ीर आज़म या फिर जो है तमाम जमातों के कायदीन मसले की बुनियादी मसाइल की तरफ तवज्जो दें। या फिर जैसा कि आपने कहा, मणिशंकर अय्यर का भी बयान हमने देखा कि हम कश्मीर के मसले पे जो बातचीत हम करेंगे उस बातचीत को फिर नए सिरे से शुरू ना करें, बल्कि हमारे जो पिछली हुकूमतों ने, पिछले लीडरों ने, पिछले सरबराहों ने जिस राह पे लाके इस बातचीत को छोड़ा है वहीं से पिक किया जाए और वहीं से आगे बढ़ाने की कोशिश की जाए। जाहिर सी बात है उन्होंने आधे से ज़्यादा रास्ता तो जो है पार कर लिया था। अब जो बाकी मसाफत बची है उसको पार करने के लिए आप इक़दाम करेंगे तो आप फौरी मंजिल तक पहुँचेंगे। तो यहाँ आपको मंजिल तक पहुँचना है, यहाँ आपको आगाज़ करके दरमियान में छोड़ना नहीं है।
जैसा कि माजी में देखिए वाजपेयी के हवाले से ये कहा जाता है कि उन्होंने संजीदा कोशिश की, वो खुद दोस्ती की बस लेके लाहौर गए थे, फिर लाहौर में अलामिया भी हुआ था, फिर उसके उन्हीं की संजीदगी थी, उन्हीं का जो है एक मसाई थी, उन्हीं का जो है कोशिश थी कि परवेज मुशर्रफ जैसे लीडर को, जिन्होंने कारगिल की जंग की थी वहाँ पे मुसल्लत की थी, ऐसे लीडर को जो है पसीजना पड़ा, ऐसे लीडर को झुकना पड़ा और वो हिंदुस्तान आए कारवां लेके, अमन का कारवां लेके वो हिंदुस्तान आए और आगरा में मीटिंग हुई। गो के बदकिस्मती ये है कि हार्ड लेनर्स हम कहते हैं, एल के अडवाणी या फिर सुषमा स्वराज, जो भी मसाइल उस ज़माने में रहे हों, पर किसी न किसी वजह से ये मामला जहाँ का तहाँ रह गया, वरना तो वाजपेयी बहुत संजीदा थे और फिर मनमोहन सिंह ने भी बहुत सारी कोशिशें की हैं और ये कोशिशें आज तक जारी हैं। अब ये वज़ीर आज़म मोदी की जिम्मेदारी है, वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह की जिम्मेदारी है, वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज की जिम्मेदारी है और अपोजिशन जमातों की भी जिम्मेदारी है कि वो इस मसले को बहुत संजीदगी से समझें, बहुत संजीदगी से इसको देखें और जो बातें हैं जो काबिल हल हैं या जिनके हल के लिए आपको इक़दाम करने हैं, उन इक़दाम की तरफ जो है आगे बढ़ें, तभी जाके वहाँ अमन कायम होगा, लोगों में एतमाद भी आएगा और लोग जो है भरोसा भी करेंगे, वरना तो फिर यही हालात रहेंगे, यही कश्मीर जलता रहेगा और यही मसले का कोई हल सुझाई नहीं देगा दूर दूर तक। बहुत बहुत शुक्रिया सजाद साहब, आपने वक्त दिया। यकीनन नाज़रीन, कुल जमाती इजलास का अगरचे ऐलान किया गया है, मरकज़ की जानिब से कुल जमाती इजलास होगा, इसमें यकीनन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इसकी सरबराही करेंगे और दीगर जमातों के क़ायदीन और नुमाइंदे इसमें शामिल रहेंगे। लेकिन यहाँ पर सवाल यही होगा कि क्या इस इजलास से कश्मीर में दायमी जो अमन की ज़रूरत है या फिर जिस तरह से बुनियादी मसला है, क्या उसकी तरफ वाक़अतन कोई पेशरफ्त होगी या फिर आर्जी तौर पर ये कोशिश की जाएगी कि जो कुछ आज हालात बने हुए हैं इसको किसी तरह से संभालने के लिए या फिर यहाँ पर हालात को साजगार करने के लिए कोई एक पहल की जाए। लेकिन सोचने वाली बात यही है कि कश्मीर का जो मसला दरअसल हकीकी बुनियादी मसला है, उस तरफ गौर करने की ज़रूरत है। बहुत से क़ायदीन, तमाम जमातें सभी इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि मसले कश्मीर का बुनियादी हल निकाला जाना चाहिए, लेकिन इसको निकालने के लिए जो तरीक़ेकार होने चाहिए, क्या उस पर पेशरफ्त हो रही है, क्या उसके लिए ठोस इक़दाम हो रहे हैं, क्या उसके लिए सभी तरफ की नीयतें साफ़ है? ये बहुत से सवालात हैं, इसका यकीनन हुकूमतों को जवाब देना होगा। चूँकि कश्मीरी इस दरमियान पिस रहे हैं, कश्मीरियों की जानें जा रही हैं, कश्मीर में जो कुछ हो रहा है कश्मीरियों को इसका वबाल झेलना पड़ रहा है, तो यकीनन यहाँ पर इंसानी खतरों पर सियासी मसले के तहत या फिर जो कुछ तनाज़ा बना हुआ है खित्ते में, इसको हल करने के लिए ज़रूरी इक़दामात की ज़रूरत है, पेशरफ्त की ज़रूरत है। वरना बसूरत दिगर यकीनन जिस तरह से आज बेचैनी अवाम में देखी जा रही है, तो फिर अवाम खुद ये फैसला करेगी कि कौन किस पर वो एतमाद करेंगे और हालात फिर किस तरफ जाएंगे। इसी के साथ हमारा खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा अपने इख्तिताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफ़िज़।